बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान की तरफ से तमाम तर ऑफ़र्स, तमाम तर सेटलमेंट्स की जो इमरान खान को ऑफ़र्स की गई, उन्हें लात मारने के बाद अब शेर को पिंजरे में बंद करने का फैसला कर लिया गया है। एक जानिब इमरान खान पर जो अटैक्स किए जा रहे हैं वो भी सबके सामने हैं, लेकिन अब शहबाज शरीफ ने इमरान खान के खिलाफ बाकायदा इंतकामी कार्रवाइयों का आगाज कर दिया है। एक जानिब मरियम नवाज का स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल किरदार कुशी पर लगा हुआ है, घर तक पहुंच गया है। बुशरा बीबी की डीप फेक ऑडियोज बनाई जा रही हैं। खान साहब की भी कुछ दिन में आ जानी है आजम खान के साथ। ये पहले इनके अंदर से खबर निकाल के आपके सामने रख देता हूं। लेकिन इस वक्त अब जो इंतकामी कार्रवाइयों का फैसला हुआ है उनकी तफसीलात भी आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। जबकि दूसरी जानिब इस वक्त इम्पोर्टेड सरकार और इम्पोर्टेड वजीर आजम साहब लेट चुके हैं। एक्सटेंशन कबूल है, बस हमें कुछ ना कहा जाए। और इस वक्त शहबाज शरीफ साहब एक बहुत बड़ी डबल गेम खेल रहे हैं। जबकि पंजाब में भी, चूंकि जाहिर बात है मुक्तदर हलकों के कहने पर ही इत्तलात हैं कि चौधरी शुजात ने शहबाज शरीफ को सपोर्ट किया था, फिर इन्होंने कहा कि नहीं जी पंजाब में तो हम परवेज इलाही को सपोर्ट करेंगे। अब पंजाब में क्या मामला बनने वाला है, ये हमारी तीसरी बड़ी खबर होगी। ज़्यादा खबरें हैं, वक्त कम है, मेरी कोशिश होगी सारी डेवलपमेंट्स आपके सामने रख दूं। सबसे पहले तो नून लीग ने बुशरा बीबी की दोस्त जो है फरा गोगी, इनके रेड वारंट जारी करने का ऐलान किया है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इन्होंने कहा कि अब हम बाकायदा तौर पर इनकी गिरफ्तारी के लिए इंटरपोल के जरिए इनके रेड वारंट जारी करने लगे हैं। और फरा गोगी, बुशरा बीबी और एहसन जमील का जो ट्राइका है इसके सरबराह इमरान खान हैं। हम फरा गोगी के रेड वारंट जारी करेंगे और उन्हें गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाया जाएगा, फिर उनसे तफ्तीश की जाएगी, फिर उस मामले के अंदर साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी को इन्वॉल्व करने की कोशिश की जाएगी और उस सारे मामले में फिर शायद जाकर ये इमरान खान के ऊपर भी कोई डर्ट ढूंढने में या बनाने में, फेक फैब्रिकेटेड केसेस बनाने में कामयाब हो जाएं। वरना तो इमरान खान का इस तरह का टेन्योर रहा है अभी तक, तोशाखाना, हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल, पता नहीं क्या क्या, ये कुछ नहीं कर पाए। ये कोई फेक केस बनाने जोगे भी नहीं रहे, उसने कोई ऐसा मौका ही नहीं दिया, हर चीज बाय द बुक चली। लेकिन इस वक्त कहा यह जा रहा है कि इसके साथ ही साथ जो अयाज सादिक हैं उन्होंने ये ऐलान किया है कि तोशा खाना से मुतल्लिक इमरान खान के खिलाफ स्पीकर के पास रेफरेंस जमा हो चुका है और स्पीकर 30 दिन में फैसला करके रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भिजवाएंगे। अयाज सादिक ने कहा कि इमरान खान ने तमाम तर चीज़ों के अंदर तोशा खाना स्कैंडल जो है उसमें जो कुछ किया, हमने ये जो रेफरेंस है ये स्पीकर को दिया है और 30 दिन के अंदर स्पीकर ये रेफरेंस इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में भेजेगा। और इस सब के अंदर कह रहे हैं कि जी 3 मजीद घड़ियां इमरान खान ने फरोख्त की, अपनी हुकूमत की तरामीम का फ़ायदा उठाया, तखमीना असल से कम लगवाया, कम कीमत का 20% कौमी ख़जाने में जमा करवाया। और जी ठीक है, उसने बहुत गलत किया, उसका रेफरेंस भी दायर करके जो करना है कर लें आप। इससे पहले भी आप पिछले 3 महीने से यही कर रहे हैं। आप क्यों कहते हैं कि 1947 से लेकर आज तक तोशा खाना के तमाम तर जो तहफ़ मिले हैं और जिसने क्या ख़रीदा, किसने क्या नहीं ख़रीदा, उसकी तफसीलात दें। क्योंकि इमरान खान ने तो हर चीज़ बाय द बुक की है, आपने तो वो भी जहमत नहीं की। इमरान खान ने तो कानून को फॉलो किया है, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उन्हें फॉलो किया है, आपने तो वो भी नहीं किया। तो अब ये उस मामले के अंदर भी गंदे होने वाले हैं। जबकि इस वक्त इन्होंने मुकम्मल तौर पर इमरान खान को एंटी स्टेट, इमरान खान के खिलाफ आर्टिकल 6 उसकी भी तैयारी कर रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं। खान साहब ने इसलिए तो कल फौज के हक में भी बात कर दी, कहा कि मैं अपनी फौज से नहीं लड़ूंगा, लेकिन न्यूट्रल्स पर भी तनकीद की, न्यूट्रल्स को भी लिताड़ा। तो इमरान खान भी बहुत सेफ प्ले कर रहे हैं, वो मौका नहीं दे रहे, वो कोई लूज बॉल नहीं करवा रहे कि ये आगे से इंपोर्टेड सरकार छक्का मार दें। अब वजीर दिफा है हमारे ख्वाजा आसिफ साहब, वो कहते हैं कि इमरान खान का एक ही मिशन है कि एटमी प्रोग्राम कमज़ोर हो। अंदाज़ा करें, इमरान खान एटमी प्रोग्राम कमज़ोर करेगा,
پاکستان کی فوج کے بارے میں وہ تو آج تک بات نہیں کر رہا. اس نے ڈی ڈبلیو کو کہا کہ فرد واحد سے مجھے مسئلہ ہو سکتا ہے، میں اس کا بھی نام نہیں لوں گا کہ میری فوج کمزور نہ ہو. وہ بھی سپریم کورٹ تحقیقات کرے، اگر اس کا نام آئے تو آئے، میں نام نہیں لوں گا. نواز شریف کی باتیں کسے نہیں یاد؟ مریم کی موجودگی میں یہ جو دہشت گردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے کے اوپر مریم کی تالیاں کسے نہیں یاد؟ اس سے ایٹمی پروگرام نہیں ہوتا تھا کمزور. لیکن ظاہری بات ہے، ایسے ہی رنگ بدلتا ہے، ایسے ہی حالات ہوتے ہیں، ایسے ہی تمام تر چیزیں چلتی ہیں. اب پنجاب کے اندر ان کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں. حمزہ شہباز شریف صاحب نے اپنے ہاتھ جو ہیں سیاسی ہاتھ کاٹ کر سپریم کورٹ کو دے دیے اور وہاں پر یہ دبڑ دوس ہو گئے. اور حمزہ شہباز نے بہت بڑی پولیٹیکل غلطی کی، اس کے اوپر ہینڈلرز بھی ناخوش ہیں، شہباز شریف صاحب بھی ناخوش ہیں. اور ظاہری بات ہے، جب اسی طرح سے نااہل شہزادہ منصب پر بٹھا دیا جائے، صرف اس کی ایک اچیومنٹ ہے کہ وہ شہباز شریف کا بیٹا ہے، وہ آل شریف میں پیدا ہونے والی ایک پاکستان کے اوپر مسلط کردہ آزمائش ہے. مریم بی بی کی بھی یہی اچیومنٹ ہے. لیکن اس سارے معاملے کے اندر شہباز شریف صاحب اب ایسا لگ رہا ہے کہ وہ گند صاف کرنے آئے، کیونکہ چودھری پرویز الہی کے حوالے سے شجاعت حسین نے کہا کہ ہماری پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے، اسے تو سارے کاف لیگ کے بندے ووٹ دیں گے. اب چودھری شجاعت جو ہیں انہوں نے پہلے بھی ڈبل گیم کی. اب دیکھنا یہ ہے کہ شہباز شریف سے ملاقات کے بعد کیا کوئی بہت بڑا سرپرائز تو نہیں ہوگا، کیونکہ یہ بیسیکلی ملنے چلے گئے ہیں چودھری شجاعت سے، اور انہوں نے لاہور میں مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت سے ان کی رہائش گاہ پر کی ہے ملاقات شہباز شریف صاحب نے. اور دونوں رہنماؤں نے وہی باتیں کہ موجودہ سیاسی صورتحال کے اوپر گفتگو کی. خیر، اس ملاقات کے اندر وفاقی وزیر سالک حسین، صوبائی وزیر ملک احمد خان اور چودھری شافع حسین جو ہیں وہ بھی موجود تھے. اور یہاں پر بہت سی پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ڈسکس ہوئی ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کا انتخاب ڈسکس ہوا ہے، اور یہ ایک ایسے وقت پر ہوا ہے ملاقات جب وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب میں کاف لیگ کا کینڈیڈیٹ چودھری پرویز الہی جا رہا ہے نون لیگ کے کینڈیڈیٹ کے خلاف. تو دیکھنا یہ ہے کہ اس ملاقات کے بعد نتیجہ کیا نکلتا ہے. کیا پیٹھ میں چھرا گھونپیں گے چودھری شجاعت حسین، اور پارٹی کی پالیسی کیا بنتی ہے، کیونکہ پارٹی میں ڈیوائیڈ ہوگی. پارٹی جو پالیسی لانچ کرے گی پھر اس سے کوئی منحرف نہیں ہو سکے گا. یہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اگر پارٹی نے کہا شہباز شریف کو ووٹ دینے، پھر سارے اسی کے حق میں، حمزہ کے ہی واقع میں کاؤنٹ ہوں گے نا، کیونکہ سپریم کورٹ کا ڈیسیژن تو آ چکا ہے، کوئی منحرف تو ہو نہیں سکتا. اب اس سارے معاملے میں امپورٹڈ سرکار کی کامپیں تو ٹانگی ہوئی ہیں، اور یہ لیٹنے کے لیے وہ نجم سیٹھی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی تھی. شہباز شریف لیٹ تو گئے ہیں لیکن یہ وقت ہی لیٹنے کا تھا، بڑا اچھا لیٹے ہیں. ظاہری بات ہے ان کی ہر چیز ہی اچھی ہے، اور جب تک وہ ٹوکروں کی اور لفافوں کی سپلائی آتی رہے ان انٹرپٹڈ، اس وقت تک تو ہر چیز اچھی لگتی ہے. جب کشتیوں میں سیر کریں، پیار کی کشتی میں، لہروں کی مستی میں لنڈن میں، پھر آپ کو لیٹنا بھی ان کا اچھا لگے گا، کیونکہ آپ بھی میاں صاحب کے ساتھ اس میں نیم دراز ہی تھے. لیکن اس وقت شہباز شریف جو ہیں ان کے حوالے سے کچھ دعوے ہوئے ہیں، کچھ کنفرمیشنز آ رہی ہیں. آلدو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آرمی، آج رانا ثناء اللہ صاحب نے سٹیٹمنٹ دیا ہے جی کہ آرمی چیف کی تعیناتی مقررہ وقت پر اور طریقہ کار کے مطابق ہوگی، اور تمام تر چیزوں کے اندر ہم پورے پروسیجر کو دیکھیں گے، پورے پروسیس کو دیکھیں گے، آن دا ڈیو ٹائم ہم فیصلہ کریں گے. اور لیکن ایک چیز بڑی واضح ہے کہ یہ بھی اب اس پر بولنا شروع ہو چکے ہیں. بیچ میں افواج کو متنازع انہوں نے خود بنایا، خود انہوں نے بات کی. ان کے خرم دستگیر نے، پھر خواجہ آصف نے، پھر رانا ثناء اللہ نے، ان تینوں نے بیک ٹو بیک سٹیٹمنٹس دیں، آن پرپز سٹیٹمنٹس تھیں. پی ٹی آئی کو فوج سے مزید لڑوانے کے لیے سٹیٹمنٹ تھی. وہ فوج پہ بھی چارج شیٹ تھی نا ایک طرح سے، کہ جی ہم نے ایک تعیناتی روکنے کے لیے یہ سب کیا. یعنی کہ ایک ایسا آدمی ہے ہماری افواج کے اندر جس کی تعیناتی روکنے کے لیے یہ سارے اکٹھے ہوئے، پھر وہ ابھی بھی کیوں ہیں؟ اگر غلط ہیں تو پھر کارروائی کریں ان کے خلاف، اگر ٹھیک ہے تو پھر ان کے خلاف اس طرح سے بولنے سے منع کیا جائے. ایک چیز تو فائنل ہو جائے، کیونکہ ہمیں تو اپنے ادارے سے محبت ہے، اور آپ ایک شخص کو وکٹمائز کرتے رہیں، اس کی وجہ سے ہم آئے، اس کا ڈر اتنا تھا، اس کا خوف اتنا تھا. لیکن اب یہ دعوے ہو رہے ہیں، اور علی سلمان الوی صحافی ہیں، انہوں نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے کہ مسلم لیگ نون نے آرمی چیف کو مدت ملازمت جو ہوتی ہے اس میں توسیع دینے کا فیصلہ کر لیا ہے. جو کنفیوژنز تھیں، جو سارے معاملات تھے، وہ اس وقت کلیئر ہو چکے ہیں. جو آپس میں ڈس ایگریمنٹس تھے وہ بھی کلیئر کر دی ہیں انہوں نے، اور مسلم لیگ نون نے یہ اصولی فیصلہ کر لیا ہے. اب جو گیند ہے وہ پاکستان کی فوج کے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ کے کورٹ میں ہے کہ وہ نومبر میں ریٹائرمنٹ کے ارادے پر قائم رہتے ہیں یا مدت ملازمت میں توسیع لیتے ہیں. ایکسٹینشن کی صورت میں ایکسٹینشن کتنے سال کی ہوگی یہ فیصلہ بھی آرمی چیف کریں گے. آلدو قانون کے مطابق آئی گیس جو 2019 میں بنا تھا اس کے مطابق آرمی چیف نے ابھی تک ایکسٹینشن نہیں لی. وہ 3 سال اپوائنٹ ہوئے، 3 سال ری اپوائنٹ ہوئے، اور 64 سال کے جب تک نہیں ہوتے وہ اس وقت تک کی ایکسٹینشن لے سکتے ہیں، جو کہ
तकरीबन 1 साल बनेगा उनका। अगर किसी के 5 महीने बनते हैं, वो 5 में 64 से ऊपर कोई आर्मी चीफ बतौर सर्व नहीं कर सकता। लेकिन ऑब्वियसली 2019 में भी कानून पास हुआ था, अभी भी कानून पास हो सकता है, लचक हमेशा मौजूद होती है, रास्ता हमेशा होता है। तो यहां तक ऑफर कर दी गई है, आप अंदाजा करें। ऑल्दो पाकिस्तान की अफवाज के स्पोक्स पर्सन ये बात कह चुके हैं कि आर्मी चीफ एक्सटेंशन नहीं लेंगे, लेकिन आप अंदाजा करें यहां से कि ये बात बड़ी वाजे कर दी गई है कि और यहां तक बात आ गई है कि आपके पैरों में है जी सब कुछ, और आप जो फैसला करें। और उन्होंने तो अपना फैसला वैसे सुनाया हुआ है, लेकिन इनकी हालत पर रहम आता है, काबिले रहम हालत है। और इससे पहले वैसे नवाज शरीफ का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि वो कभी एक्सटेंशन नहीं देता, सबसे ज्यादा चीफ भी उसी ने तैनात किए हैं। लेकिन अब वो भी क्योंकि पॉलिटिक्स ही सारी दरम बरम हो गई, पहले इमरान नहीं था ना जो सबसे बड़ा डरावना ख्वाब है, अब उससे निपटने के लिए ये किसी भी हद तक जाएंगे। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।